बबलू चिड़िया बादलों को चीरता हुआ आसमानों की बुलंदियों को छूता हुआ आगे बढ़ रहा था। बाकी सब परिंदे इसकी परवाज़ देखकर बहुत खुश होते और इसे दाद देते और सोचते थे कि बबलू इतनी बुलंदियों पर कैसे पहुंच जाता है, जबकि हम तो थोड़ा सा ऊपर जाएं तो हमारा सांस फूल जाता है और घबराहट के मारे हम नीचे गिर जाते हैं। इन परिंदों में कालू कौवा और तोता भी शामिल था, जो बबलू की परवाज़ से बहुत ज्यादा जलते थे। जिसे देखो सब बबलू के ही गुन गा रहे हैं और हमारी तरफ तो कोई देखता भी नहीं। हाँ, ऐसा ही है, सारे परिंदे देखो बबलू के ही गुन गाए जा रहे हैं। हमें तो ये लोग कुछ समझते ही नहीं। कालू कौवा और तोता दोनों बबलू की शोहरत से बहुत जलने लगे थे। दिन ब दिन इनकी जलन में इजाफा होता जा रहा था, क्योंकि सब परिंदे यही कहते थे कि जैसा बबलू परवास करता है इस तरह की परवास कोई परिंदा कर ही नहीं सकता। वह खूबसूरती में भी अपनी मिसाल आप है। सभी इस पर फिदा थे। अरे यार, आज तो मेरे मामा जी ने हद ही कर दी है। मुझे देखते ही बोले, देखो इस नखट्टू को, अपना दाना तक तलाश नहीं कर सकता। और दूसरी तरफ देखो बबलू को, जिसके हर तरफ चर्चे हैं। वो अपनी खुराक के अलावा दूसरे परिंदों की भी मदद करता है, और एक तुम हो। कौवे की बातें सुनकर तोता भी गुस्से की आग में जलने लगा और वह दोनों सोचने लगे कि कैसे इस बबलू के बच्चे को सबक सिखाया जाए, क्योंकि आज तोते के बाप ने भी उसे निकम्मे होने का ताना दिया था और तोते को बबलू की जिंदगी से सबक हासिल करने का कहा था। इस बबलू का कोई ना कोई हल तो दोस्त निकालना पड़ेगा, वरना ये हमारी जिंदगी अजाब कर देगा। ये कहकर दोनों सोचने लगे और इसे परवास में नाकाम करने के तरीके तलाश करने लगे। काफी टाइम सोचने के बाद इनके माइंड में एक आइडिया आया। मेरे माइंड में एक आइडिया आया है, मे बी तुम्हें भी अच्छा लगे। हाँ हाँ, बताओ क्या आइडिया आया है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके घर जाते हैं, वहाँ जाकर देखते हैं आखिरकार ये खाता क्या है। इसके बाद ही सोचेंगे इसका क्या हल निकाला जाए। ठीक कहते हो तुम, इसकी खुराक देखनी चाहिए, आखिरकार ये खाता क्या है जो इतनी प्रवास करने की ताकत रखता है। और फिर वो दोनों बबलू चिड़िया के घर की तरफ जाते हैं और फिर शाम हो जाती है। थोड़ी ही देर में बबलू भी घर वापस आ गया था। दोनों ने छुपकर देखा तो इसकी बीवी इसे गंदम का दाना खिला रही थी। दाना खाने के बाद दोनों हंसी खुशी बातें कर रहे थे। वो हैरान हुए और सोचने लगे कि खुराक तो ये भी हमारी ही तरह खाता है, लेकिन ये ताकत हम में क्यों नहीं है। ये सारी बातें सोचते हुए वो वहाँ से वापस आ जाते हैं। तुमने देखा इसकी खुराक को कुछ समझ में आया कि नहीं। नहीं यार, मेरी तो समझ में कुछ नहीं आया। क्या तुम्हारी समझ में कुछ आया है। हाँ हाँ, मुझे समझ आ गया है, मैं तुम्हें बताता हूँ। इसकी बेगम बहुत खिदमतगुजार है और अच्छी आदतों वाली है। इसके घर में सुकून है और यही सुकून इसे प्रवास करने में हिम्मत देता है और वह आसमान की बुलंदियों तक पहुंच जाता है। हमें इसके घर का सुकून किसी ना किसी तरीके से तबाह करना होगा और फिर ये खुद ब खुद ही मर जाएगा और हमारे रास्ते का कांटा हमेशा के लिए निकल जाएगा। और फिर ऐसे वह दोनों एक गहरी सोच में डूब गए। अरे दोस्त, मेरे माइंड में एक और आइडिया है, अगर तुम्हें पसंद आया तो। इस तरह तोते ने सारी बात कौवे को कान में समझा दी और वो फाख्ता के घर पहुंच जाते हैं। वो बहुत ज्यादा लालची और मक्कार थी। उसने कौवे और तोते को देखते हुए कहा, मेरे प्यारे बच्चों, आओ, आज मेरे पास आना कैसे हुआ। आंटी फाख्ता, हम आपके पास एक काम की गरज से आए हैं। अगर आप ये हमारा काम कर देंगी तो हम आपको ढेर सारे सरसों के दाने ला कर देंगे। सरसों के दानों का सुनकर फाख्ता के मुंह में पानी आ गया और कौवे ने फिर सारी कहानी उसे सुना दी। अब तुम लोग ये काम मुझ पर छोड़ दो, इन कामों में मैं तो बहुत माहिर हूँ। और बेफिक्र होकर तुम दोनों घर जाओ और दानों का इंतजाम करो, तुम्हारा काम हो जाएगा। और फिर तोता और कौवा घर वापस लौट आते हैं और दूसरे ही दिन फाख्ता बबलू चिड़िया के घर चली जाती है और बबलू चिड़िया की बीवी को देखकर कहती है, कैसी है मेरी प्यारी बेटी, आज मैं किसी काम की गरज से बाहर निकली हुई थी, सोचा तुम्हारी तरफ भी हो आऊं और तुम्हारा हाल पूछती चलूं। आंटी, आपने बहुत अच्छा किया, ये भी तो आपका अपना ही घर है, आपका बहुत शुक्रिया, आप आई हैं। और ऐसे ही बातें करते करते फाख्ता ने कोई बात मानो के कानों में कही, जिसे सुनकर मानो बहुत परेशान हो जाती है। बात करने के बाद फाख्ता से इजाजत ली और अपने घर को चली गई। शाम को जब बबलू चिड़िया घर आया और मानो चिड़िया ने बबलू पर कोई तवज्जो ना दी और वह सोचने लगा शायद आज मानो की तबीयत खराब होगी और इसने खुद ही दाना खा लिया। दूसरे दिन भी मानो चिड़िया ने बबलू से कोई बात ना पूछी। अब तो बबलू बहुत परेशान हो गया था
اور اس نے مانو سے پوچھا، مانو تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ اگر ٹھیک نہیں ہے تو چلو ڈاکٹر سے میڈیسن لے آتے ہیں۔ مگر مانو نے غصے سے منہ دوسری طرف پھیر لیا اور یہ دیکھ کر ببلو سمجھ گیا کہ مانو کو مجھ سے کوئی نہ کوئی ناراضگی تو ضرور ہے، جس کی وجہ سے یہ مجھ سے بات بھی نہیں کر رہی۔ اور پھر ببلو نے بھی دانا نہیں کھایا اور بھوکا ہی سو گیا۔ اب تو وہ بہت پریشان رہنے لگا تھا اور اس کی وجہ سے وہ اپنی پرواز بھی نہیں کر پا رہا تھا اور وہ دن بہ دن کمزور بھی ہوتا جا رہا تھا۔ اور جب طوطے نے اور کالو کوے نے ببلو کی حالت دیکھی تو وہ دل ہی دل میں بہت خوش ہوئے۔ یار مجھے تو اس کی یہ حالت دیکھ کر اس پر بہت رحم آتا ہے، بیچارہ، اس کی وجہ سے ہمیں روز گھر سے تانے ملتے تھے، اب آیا نا مزہ، ایسے ہی تڑپ تڑپ کر ایک دن جان دے دے گا۔ ادھر مانو چڑیا بھی بیچاری بہت پریشان رہنے لگی تھی کہ آخر ببلو نے اسے دھوکہ کیسے دیا۔ ایک دن جب ببلو گھر لوٹا تو مانو چڑیا نے کہا، مجھے تمہارے ان ڈراموں کی ضرورت نہیں ہے، اس رانو کے پاس آؤ اور اس کے پاس ہی رہا کرو اور یہ دانا بھی اسے دیا کرو، میں خود ہی اپنا دانا لے آیا کروں گی۔ ببلو چڑیا مانو چڑیا کی باتیں سن کر بہت حیران ہوا کہ یہ کہہ کیا رہی ہے۔ مانو تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ بھلا تمہارے ہوتے ہوئے میں کسی اور کی طرف کیوں دیکھوں گا؟ اب تم زیادہ نہیں بنو، مجھے سب پتا ہے کہ تم اس کے ساتھ گپے بھی لگاتے ہو اور اس کے ساتھ دانا بھی کھاتے ہو۔ ارے مانو تم میرا یقین کرو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تمہیں کسی نے بہکایا ہے، میرے خلاف میں آج بھی تمہاری دل سے قدر کرتا ہوں مانو۔ لیکن مانو چڑیا پر ان ساری باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوا کیونکہ فاختہ نے مانو کے کان اچھی طرح بھرے ہوئے تھے اور دوسری جانب فاختہ کے پاس دانوں کی قلت ہونے لگی تو اس نے سوچا کہ کوے اور طوطے سے اپنے دانے لے آؤں اور پھر فاختہ طوطے اور کوے کے پاس چلی جاتی ہے اور پھر بچوں دیکھا کیسے انجام دیا میں نے تم لوگوں کا کام، اور اب وہ ببلو بھوک اور پریشانی کی وجہ سے زیادہ دن زندہ نہیں رہے گا۔ اس طرح سے تمہارے رستے کا کانٹا بھی نکل گیا اور اب تمہیں روز گھر سے تانے بھی نہیں ملا کریں گے۔ اب لاؤ میرے دانے، دو میرے سرسوں کے دانے۔ فاختہ کی یہ بات سن کر طوطا اور کوا مسکرائے، وہ دونوں تو پرلے درجے کے نکمے تھے، ان کے پاس دانا کہاں تھا، اور وہ دونوں پھر مسکرانے لگے۔ آنٹی اب تو سرسوں کا موسم بھی نہیں ہے، جب موسم آئے گا پھر ہم آپ کو دانے دیں گے۔ ان کی یہ بات فاختہ کو بہت بری لگتی ہے۔ تم دونوں نے مجھ سے کہا تھا تمہارے پاس سرسوں کے دانے پڑے ہوئے ہیں جو ہم کام ہونے کے بعد تمہیں دے دیں گے، اور وہ دونوں پھر مسکرائے اور پھر فاختہ سمجھ گئی کہ ان دونوں سے مجھے کچھ بھی نہیں ملنے والا، اور پھر فاختہ غصے میں سیدھا ببلو کے گھر چلے گئی اور وہاں اس نے مانو چڑیا کو ساری حقیقت بیان کی۔ بیٹا میں لالچ میں آ کر طوطے اور کوے کے کہنے پر تمہاری ہستی بستی زندگی میں آگ لگا دی۔ بیٹا میں نے آپ لوگوں کے ساتھ زیادتی کی ہے، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا، ورنہ تم جو سزا چاہو مجھے دے سکتی ہو۔ نہیں نہیں آنٹی، صبح کا بھولا اگر شام کو گھر واپس آ جائے تو اسے بھولا نہیں کہتے، میں نے آپ کو معاف کر دیا۔ اور شام کو جب ببلو چڑیا گھر کو لوٹا تو مانو چڑیا اس کا بے صبری سے انتظار کر رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے ببلو کو دیکھا وہ زور سے رونے لگی۔ آپ پلیز مجھے معاف کر دیں، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، مجھے پہلے تحقیق کر لینی چاہیے تھی، میں نے آپ کو بہت دکھ دیا ہے۔ اور روتے ہوئے اس نے ساری بات ببلو کو بتا دی۔ یہ بات سن کر ببلو چڑیا کو بہت غصہ آتا ہے، وہ طوطے اور کوے سے بہت ناراض ہو جاتا ہے۔ ان دونوں کو ان کے کیے کی سزا ضرور ملے گی۔ اگلے دن پھر ببلو چڑیا نے کوے، طوطے اور باقی سب پرندوں کو اکٹھا کیا اور ساری بات ان کو بتا دی۔ یہ بات سن کر سارے پرندے بہت ناراض ہوئے، پھر سب پرندوں نے ان کو مار مار کر جنگل سے باہر نکال دیا اور ببلو اور مانو کی زندگی پھر خوشیوں سے بھر گئی، اور اب ببلو چڑیا پہلے سے بھی زیادہ اونچی پروان کرنے لگا۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ حسد کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔